साद रसूल साहब, आज अभी तहरीरी हुक्म नामा आ गया बहरहाल, और इसके साथ ही ये भी आ गया कि कल ये केस लगेगा, जिसकी बुनियाद बहरहाल ये है कि इलेक्शंस कराए जाएं और फिर सुप्रीम कोर्ट का हुक्म 14 मई को इलेक्शन कराने हैं। हुकूमत की पोजीशन अपनी जगह सामने आ गई है, हुकूमत के इदारों की, इलेक्शन कमीशन की, कि हम ये इलेक्शन नहीं करा सकते, मुख्तलिफ उसकी वजूहात दे दी गई हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ने याद दहानी कराई, गो कि सुप्रीम कोर्ट पिछले 4 दिन जब तक ये मुज़ाकरात होते रहे, पिछले 5-6 दिन उसने खामोशी से ऐसा लगता है कि उसको ऑब्ज़र्व किया, और अब ये मुज़ाकरात ख़त्म हो गए हैं बिला किसी फ़ैसले के, और कल अब जो है इसकी समाअत होगी। और सुप्रीम कोर्ट ने आज याद दहानी कराई कि 14 मई का फ़ैसला बरकरार है और ये मुज़ाकरात कामयाब हुए नाकाम हुए इसका हमने हुक्म नहीं दिया। ये पस मंज़र आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस पाकिस्तान के लिखे हुए फ़ैसले में, तहरीरी हुक्मनामे में सामने आया। गोया कि अब कल इसका बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है और आने वाले दिन इस पूरे मामले के बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। जी बिल्कुल खान साहब, कल भी बहुत ज़रूरी दिन होगा, और जिस तरह आपने कहा कि कल शायद ये कंक्लूड तो ना हो, जिस वजह से आने वाले चंद प्रोसीडिंग्स वो अगले चंद दिनों में हों या सुप्रीम कोर्ट उसमें मज़ीद टाइम दे, आने वाली चंद प्रोसीडिंग्स इस केस में बड़ी ज़रूरी होंगी। मैं बसद एहतराम गुजारिश करूँ, मुनीब साहब को हम सुनते भी हैं, हम उनके फ़ैन हैं, हम उनसे सीखते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं उनकी बात से कुछ डिसएग्री करता हूँ और मैं 2-3 गुजारिशात करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात ये कि ये उन्होंने दुरुस्त फरमाया कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स या अदालतों के ऑर्डर्स जो हैं वो पार्लियामान की किसी रेजोल्यूशन से अंडू नहीं किए जा सकते। इस बात से मैं एग्री करता हूँ। इस बात से भी मैं एग्री करता हूँ कि अगर फुल कोर्ट बन जाता और कोई इसमें से कंट्रोवर्सी जो जज साहिबान की इंटरनल कंट्रोवर्सी है उसको अगर मैनेज करने का कोई तरीका होता बेहतर, तो पाकिस्तान के लिए भी बेहतर था, हमारी जमहूरियत के लिए भी बेहतर था, अदालत के लिए भी बेहतर था। लेकिन जो दीगर बातें थीं और जो कुछ सियासतदानों के शॉट्स भी आपने सुनवाए, मेरा ख्याल है कि ये शायद थोड़ी सी ज़्यादती हो। मेरा नहीं ख्याल कि इस केस की प्रोसीडिंग्स कुछ इस नौइयत की हैं कि हम इन्हें सिंगल आउट करके कहें कि ठीक है अदालत 90 दिन में इलेक्शन तो करवाना चाहती है, वो तो चले एक आइन का मामला है, लेकिन वो जिस तरह करवाने की कोशिश कर रही है वो इतनी कलर्ड एक्सरसाइज है कि उसकी वजह से आइन की मंशा के अंदर रोड़े अटकाए जाएंगे। सबसे पहली बात यह है कि अदालत ने इस मामले के अंदर आज क्लैरिफाई किया, और पिछले ऑर्डर्स के अंदर भी मुनीब साहब कोई ऑर्डर ऐसा नहीं दिखा सकते जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट का लफ्ज़ लिखा हो, जो कि जिसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट पाबंद कर दे सियासत को कि वो आपस में बैठेंगे। सुप्रीम कोर्ट के माजी के ऑर्डर्स में जिनका तज़किरा किया जा रहा है उसमें अटॉर्नी जनरल ने खुद कहा सुप्रीम कोर्ट को, यह भी सुप्रीम कोर्ट के माजी के ऑर्डर्स में लिखा हुआ है कि हमें थोड़ा वक्त दें, हम एक सियासी डायलॉग करना चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट के सामने जब हुकूमत ने, किसी भी वफाकी हुकूमत ने कहा है कि हम इसको सियासी तौर पे देखना चाहते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने हमेशा उनको वक्त दिया है। इसकी प्राइम एग्जाम्पल जो है वो 18वीं तरमीम से 19वीं तरमीम के आने का मामला था। 18वीं तरमीम आई, जजेस की अपॉइंटमेंट का मामला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा लगता है आपने इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पे स्टेप किया है। अदालत ने कहा कि पार्लियामान ने कहा कि हमें थोड़ा वक्त दे दें। सुप्रीम कोर्ट ने 90 दिन का टाइम दिया, 3 महीने का, जिसमें 19वीं तरमीम पास की गई। इसी तरह आपको याद होगा कि आर्मी चीफ एक्सटेंशन केस के वक्त भी वक्त दिया गया। तो ये कि सुप्रीम कोर्ट पॉलिटिक्स को प्ले आउट करने की स्पेस दे, ये कोई बड़ी बात नहीं है, माजी में भी सुप्रीम कोर्ट देती है। अच्छा, तो साद रसूल साहब एक चीज़ मुझे ज़रा समझाइए कि 14 मई तो अब आ गई और आज हम आपसे बात कर रहे हैं 4 मई को, और फिर अगले 10 दिन में तो इलेक्शन हो ही नहीं सकते ना। गोया कि ये मामला तो अब कल जब सुप्रीम कोर्ट ने बैठना है तो अब उसने 14 मई का तो नहीं कहना है, अब तो नेक्स्ट स्टेप की बात होगी। वो क्या मुतवक्का सुप्रीम कोर्ट का एक्शन हो सकता है इस पूरी कैफियत में जिसका पस मंज़र मैंने अभी आपके सामने रखा? देखिए, 2 बातें मेरे ख्याल में हो सकती हैं। सुप्रीम कोर्ट के सामने 2-3 बातें मेरे ख्याल में प्रिंसिपल्स हमें तय कर लेने चाहिए जो सुप्रीम कोर्ट के सामने हैं। कुछ तो इमीडिएट पॉलिटिकल पॉसिबिलिटीज़ हैं। सुप्रीम कोर्ट के पास एक पॉसिबिलिटी ये थी कि इस सारे सागा के अंदर वो सियासतदानों को बुलाती और उनसे इंगेज करती, जैसे माजी में इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब, साकिब निसार साहब, बहुत से लोग करते रहे। उमर बंदयाल साहब की सुप्रीम कोर्ट ने सियासतदानों को बुला के डायरेक्टली उस तरह इंगेज नहीं किया कि क्यों नहीं मेरा ऑर्डर इंप्लीमेंट हुआ, कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स,
شو کاز نوٹس اس طرح نہیں کیا. ہو سکتا ہے کہ بیوروکریسی ایڈمنسٹریشن کے لیول پہ گورنر اسٹیٹ بینک یا اس طرح کے کسی لیول پہ اس طرح کی کارروائی ہو. لیکن اس سب سے زیادہ یہ امیڈیٹ اس آرڈر کی امپلیمنٹیشن یا اس کے سیاسی ایشو سے زیادہ اب جب 14 مئی گزر جائے گی تو ایک بہت بڑا کانسٹیٹیوشنل کویسچن ہے جو پاکستان کو آنسر کرنا ہے. سب سے پہلی بات یہ کہ اگر سپریم کورٹ ایک آرڈر کرے اور حکومت ڈنکے کی چوٹ پہ کہے چلیں حکومت نہیں کل کو اپوزیشن کوئی گروہ کوئی ٹیپو گینگ کوئی لیاری اگر کوئی بھی کہے کہ میں نہیں مانتا تو اور خاص طور پہ اگر حکومت کہے کہ ہم یہ آرڈر نہیں مانتے اور جانبدار طور پہ کہے اور بآواز بلند کہے اور پارلیمان میں کہے اور کابینہ میں کہے اور سپریم کورٹ اس کے بعد کچھ نہ کر پائے 14 تاریخ گزر جائے سارے وقت گزر جائیں. اب میں آپ کو بیر صاحب آپ کی بات بالکل سمجھ میں آ گئی اور یہاں مجھے معذرت کے ساتھ اب مجھے اس میں ایڈ کرنا ہے کہ ہم نے کراچی میں دیکھا ابھی چند ماہ پہلے کی بات ہے چیف جسٹس گلزار احمد نے احکامات دیے. یہاں ایک کثیر المنزلہ عمارت 100 فیملیز 100 فلیٹ چیختے رہ گئے ساری زندگی کی جمع پونجی 4000 بلڈنگوں میں سے انہوں نے ایک بلڈنگ گرا دی 100 خاندان تباہ برباد کر دیے ایک بیچارہ غم میں مر گیا. اسی طرح سے اور کچھ ایسے فیصلے ہوئے ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار اگر یہ لبرٹی حاصل حکومت کو ہے کسی وزارت کو ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو کہے ہم نہیں مانتے تو ہم کیوں مانیں آخر ہم کیوں فیصلہ مانیں اگر اس بات کی اجازت ہے کہ نہیں مان سکتے لبرٹی ہے کہ ہم نہیں مانیں تو ہم کیوں مانیں. اسی طرح سے ایف بی آر ایک آرڈر ایشو کرتا ہے یا دوسرے جو ریونیو کی دوسری اتھارٹیز ہے وہ کرتی ہے کوئی ظالمانہ آرڈر کرتی ہیں اور سپریم کورٹ کے خود ان گنت ایسے آرڈر ہیں. ارے اگر یہ لبرٹی ہے کسی ملک میں کہ آپ سپریم کورٹ کا فیصلہ نہ مانیں تو پھر تو اللہ ہی حافظ ہے نا. یہ بہت اہم سوال ہے. منیب فاروق صاحب آپ بتائیے اس کا کیا جواب ہے. اس سے تھوڑا سا آگے ہاں پلیز ایک جملہ اگر میں کہہ سکوں. جی اس سے تھوڑی یہ بالکل جو آپ نے بنیادی بات کی یہ بنیادی بات ایسے ہی ہے لیکن اس کو اور منیب صاحب میری بات سے ایگری کریں گے I'm sure اس کو تھوڑا سا مزید ڈیپن کریں کہ جو ہماری عدالتیں ہیں ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ ان میں جو کیسز آرگیو ہوتے ہیں موسٹلی وہ ریٹس ہوتی ہیں. ریٹ وہ کیس ہوتا ہے جس میں آپ حکومت کے کسی عہدیدار کو یا ادارے کو کہتے ہیں کہ اس نے خلاف قانون کام کیا اور عدالت سے کہتے ہیں کہ اس حکومت کے ادارے کے خلاف قانون پاس کریں. اگر یہ روایت پڑ جائے کہ سپریم کورٹ کا آرڈر بھی حکومت کے آرڈر سے مترادف ہو تو حکومت اپنا آرڈر امپلیمنٹ کر لے گی. بالکل صحیح 100% بالکل صحیح. ذرا کنکلوڈ کر دیں کیونکہ مجھے ہر بات جو ابھی سعد رسول صاحب نے کہی مجھے ایک معاف کیجیے گا منیب فاروق صاحب نے کہی ایک بات میں اس کو تسلیم کرتا ہوں مگر اس کو کنکلوڈ کر دیں سعد رسول صاحب. میں بڑے بصد احترام منیب صاحب نے آف کورس درست فرمایا. دیکھیے جو سٹینڈرڈز آئیڈیلزم میں انہوں نے رکھے کہ جو جج بھی متنازع ہو جائے وہ جج نہیں رہتا اس کے اوپر صرف ایک سائیڈ نہیں دونوں سائیڈز متنازع ہیں. ہمارے پاس کوئی جج نہیں رہ جائے گا ایسے تقریباً کوئی ججز نہیں رہ گئے ہمارے معاشرے میں جو کسی نہ کسی کے لیے متنازع نہ ہوں. بہتر ہو کہ ہم عدالت کے اندر کے تنازعات ججز کے جورسپروڈنس کے لیڈرشپ کے پروسیجر کے وہ عدالت کے بیہائنڈ کلوز ڈورز ریزالو کریں. جورسپروڈنس عدالت کی بولے ان کے انٹرنل سیاست نہ بولے. بہت بہت شکریہ. بہت ہی عمدہ گفتگو اور بہت ہی ہمیں سب کو سمجھنے کا سیکھنے کا موقع ملا جیسا کہ ہمیشہ ہوتا ہے. بہت نوازش منیب فاروق صاحب بیرسٹر سعد رسول صاحب